Assalamu alaikum dear viewers, welcome back to my channel. कैसे हैं सब लोग दोस्तों, पिछली वीडियोस में आप ज़मीनी पैमाइश के मुतल्लिक खूब डिटेल से वाक़फ़ियत हासिल कर चुके हैं, इसलिए आज ज़रा दूसरा टॉपिक डिस्कस करेंगे जो इल्म पटवार व जायदाद में ख़ासी अहमियत का बाइस है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि जायदाद को किसी दूसरे के नाम मुंतकिल करने के बहुत सारे ज़राए और तरीक़े हैं, जिनमें से एक ज़रिया है हिब्बा। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि हिब्बा क्या है, इसकी शरई और कानूनी हैसियत क्या है। जायदाद हिब्बा करने के लिए कौन सी शराइत जाननी ज़रूरी है। जायदाद हिब्बा के कब्ज़े का इंतकाल किस तरह किया जा सकता है। हिब्बा कोई अपनी पूरी जायदाद या इसका कुछ हिस्सा किसी दूसरे शख्स के नाम बग़ैर मुआवज़ा या कीमत वसूल किए हमेशा के लिए मुंतकिल कर दे तो ये हिब्बा कहलाएगी। हर मुसलमान को अपनी पूरी जायदाद पर मुकम्मल इख्तियार है। वो अपने नाम की जायदाद को बेचने और बग़ैर कीमत लिए किसी को बख्शने का मजाज है। हिब्बा अपने वारिस के नाम भी हो सकता है। हिब्बा के लिए बुनियादी शराइत। 3 बातों या शराइत के बग़ैर कोई किसी को अपनी जायदाद हिब्बा नहीं कर सकता। नंबर 1, हिब्बा करने वाले की तरफ से पेशकश। नंबर 2, जिसको हिब्बा करना हो इसकी तरफ से कबूलियत। नंबर 3, जायदाद की मलकियत और कब्ज़े का इंतकाल करना। दोस्तों, इन 3 शराइत में से कोई सी एक भी पूरी न हो तो हिब्बा मुकम्मल नहीं हो सकता। दोस्तों, हिब्बा की 2 सूरतें हो सकती है। पहली सूरत, हिब्बा इवज़ या कीमत के ज़रिए। इवज़ के ज़रिए हिब्बा जो है ये एक सौदा या फ़रोख्त है। इसमें मलकियत मुंतकिल करने के लिए कब्ज़ा देने की ज़रूरत नहीं होती। इस किस्म के हिब्बे में जो काबिल तक़सीम जायदाद होती है, इसका कुछ हिस्सा तक़सीम ना भी हुआ हो फिर भी इसे मुंतकिल यानी हिब्बा किया जा सकता है। अलबत्ता काबिल तक़सीम जायदाद अगर गैर तक़सीम शुदा हो और इसे हिब्बा कर दिया जाए तो ये हिब्बा फासिद है। दूसरी सूरत, हिब्बा बशर्ते इवज़। अगर जायदाद मुआवज़े की शर्त पर हिब्बा की जाए तो ये हिब्बा बशर्ते इवज़ हिब्बा कहलाएगा। इस किस्म के हिब्बे में कब्ज़ा देना ज़रूरी है और ये तब तक काबिल मनसूख भी है जब तक हिब्बा कबूल करने वाला मुआवज़ा या कीमत जिसकी शर्त रखी गई होती है वो अदा न करे। मुआवज़े की अदायगी के बाद हिब्बा नाकाबिल तनसीख हो जाता है। हिब्बा करने की सूरत में कब्ज़े का इंतकाल। दोस्तों, जायदाद हिब्बा करने की सूरत में कब्ज़ा दिए बग़ैर हिब्बा मुकम्मल नहीं होता। कब्ज़ा देने के लिए हिब्बा की गई जायदाद का इंतकाल दर्जा झेल सूरतों में किया जा सकता है। अगर जायदाद
ہبہ کرنے والے کے قبضے میں ہو تو اسے چاہیے کہ وہ قبضہ ہبہ کرنے والے کو منتقل کر دے۔ نمبر 2، اگر ہبہ کی گئی جائیداد کرایہ داروں کے قبضے میں ہو تو کرایہ داروں کو ہبہ سے خبردار کر کے انہیں تلقین کر دی جائے کہ کرایہ اب ہبہ کرنے والے کو دیں۔ نمبر 3، اگر ہبہ کرنے والا اور ہبہ قبول کرنے والا دونوں اس جائیداد میں رہ رہے ہوں جسے ہبہ کیا گیا ہے تو اس ہبہ کی تکمیل کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے کہ ہبہ کرنے والا اس جائیداد پر قبضہ چھوڑنے کا اعلان سب کے سامنے کر دے۔ ہبہ کی شرعی حیثیت۔ حضرت جابر سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: زندگی کے لیے ہبہ کے بارے میں فیصلہ فرمایا کہ یہ اسی کا ہے جس کو ہبہ کیا گیا ہے۔ اس حدیث سے ثابت ہو رہا ہے کہ حضور نے اپنی زندگی میں ہر قسم کا ہبہ درست قرار دیا ہے۔ ایک اور حدیث ہے، ترجمہ: جس شخص کو اور اس کے وارثوں کو تاحیات کوئی چیز دی گئی سو یہ چیز اس کے لیے ہے جس کو دی گئی ہے، وہ چیز دینے والے کی طرف نہیں لوٹے گی، کیونکہ اس نے ایسی چیز دی ہے جس میں وراثت جاری ہوگی۔ دوستو، جب کوئی اپنی چیز کو زندگی میں ہبہ کر دے تو وہ اس کی ملکیت ہو جاتی ہے جس کو ہبہ کی گئی ہو، اور پھر اس چیز کو ہبہ کرنے والے کی وراثت شمار نہیں کیا جاتا۔ علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور ہبہ کامل قبضہ سے مکمل ہو جاتا ہے۔ دوستو، شرعاً اور قانوناً کوئی شخص اپنی پوری جائیداد بھی ہبہ کر سکتا ہے اور اپنی جائیداد کا کچھ حصہ بھی ہبہ زبانی بھی ہو سکتا ہے اور تحریری بھی۔ ہبہ وارث اور غیر وارث کسی کے حق میں بھی ہو سکتا ہے، البتہ ایسا ہبہ جس نے مستقبل میں ہونا ہو وہ قانونی طور پر درست نہیں، کیونکہ میں بتا چکا ہوں کہ بغیر قبضہ دیے ہبہ مکمل نہیں ہو سکتا، اور اگر ہبہ کی گئی جائیداد کا قبضہ مستقبل میں ملنا ہو تو یہ ہبہ نامکمل ہے۔ اگر باپ کی طرف سے اپنی نابالغ اولاد کو کچھ ہبہ کیا جائے یا کوئی قانونی وارث اپنے تحویل میں موجودہ نابالغ فرد کے حق میں کچھ ہبہ کرے تو اس صورت میں قبضے کی تبدیلی ضروری نہیں ہوتی۔ اگر ہبہ والد یا قانونی وارث کے علاوہ کسی اور نے کیا تو اس کے باپ یا قانونی وارث کو جائیداد کا قبضہ دے کر پورا کیا جا سکتا ہے۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو پلیز اسے لائک اور شیئر کریں اور میری چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں۔ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔